बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कामरान अरशद आपकी खिदमत में हाजिर है। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। खैर, बहुत सी खबरें हैं। सबसे पहले एक अच्छी खबर अपने इस वीलॉग में शामिल करते हैं। अच्छी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए है और अच्छी खबर सरदार लतीफ़ खोसा के लिए भी है। जी हाँ, सरदार लतीफ़ खोसा ने बाकायदा तौर पर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया। उन्होंने शौकत बसरा जो ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे हैं, आपको मालूम है, बड़ा अच्छा डिफेंड करते रहे हैं टॉक शो में शौकत बसरा भी, तो वो पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर चुके हैं। इमरान खान की क़यादत में एतमाद का इज़हार कर चुके हैं और वो ये समझते हैं कि इमरान खान ही इस मुल्क के मसाइल का मसीहा है। इमरान खान इस मुल्क के मसाइल को हल कर सकता है। ही इज़ स्टिल पॉपुलर। और देखना ये है कि इमरान खान के लिए आगे क्या है। खैर, लतीफ़ खोसा को शौकत बसरा ने मफलर पहनाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। उन्होंने उसके बाद मीडिया टॉक भी की। वैसे तो वो 2 दिन कबल ही नादिया मिर्ज़ा के प्रोग्राम में कह चुके थे कि मैंने अपने दोस्तों और फैमिली से ये मशवरा और मुशावरत की है कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जाना है। और बाकायदा तौर पर हमने देखा कि कल यही वक्त था जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत को इख्तियार किया। एक बड़ी अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी अच्छी बातें की। आप भी मैं उनका बयान देख रहा था जो अफजल मरवत के बारे में उन्होंने दिया। अभी तो लाहौर हाई कोर्ट ने उनको रहा करने का हुक्म भी दिया है। अब तमाम वकला हज़रात लाहौर हाई कोर्ट की जानिब है और मरवत को, जो शेर अफजल मरवत है, उनको वेलकम करने वहाँ पहुँचे हैं। खैर, देखते हैं। सरदार लतीफ़ खोसा की बात करें तो ये गवर्नर पंजाब भी रहे हुए हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी रहे हैं। सीनियर सियासतदान हैं और बड़े अच्छे डिबेटर हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं, कानूनी माहिर हैं और सेंसिबल पर्सन है। कोई इन पर कोई किसी किस्म का कोई करप्शन का, कोई बदउनवानी का या इनके अल्फाज का कोई ऐसा, इसमें इन पर कोई ऐसा मुकदमा नहीं है, कोई ऐसा दाग नहीं है कि जो इनकी शख्सियत को, इनकी साख को मुतासिर करे। अब देखना ये है, मैं एनालिसिस कर रहा था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ऐसी शख्सियत साबित होंगे। जी हाँ, बिल्कुल, ये तो कन्फर्म है कि वो इलेक्शन के लिए आए हैं। पहले तो ज़ाहिर है वो गवर्नर पंजाब रहे हैं, इलेक्शन तो नहीं लड़ा, लेकिन अब कौमी असम्बली में जाने के ख्वाहिशमंद है, मुझे ये लगता है, और होना भी चाहिए क्योंकि एक अच्छी आवाज़ है। सबसे बढ़कर कानूनी माहिर हैं, कानून को समझते हैं, पाकिस्तान की सियासत को बहुत करीब से देखा है, क़यादत के बहुत करीब रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो के साथ वो काफ़ी करीब रहे, उस वक्त भी वो जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहे हुए हैं। तो अभी देखना ये है कि जब इमरान खान साहब बाहर आते हैं तो इनको पार्टी में क्या ओहदा दिया जाता है। लेकिन अगर अब हम ये देखें कि एक तरफ चौधरी परवेज़ इलाही हैं, पार्टी के सदर हैं, शाह महमूद कुरैशी वाइस चेयरमैन हैं और अब ये लतीफ़ खोसा भी एक बहुत बड़ा नाम है। तो देखेंगे कि ये पार्टी में इनको क्या, किस तरह से एडजस्टमेंट्स इनकी होती है, कोई पार्टी ओहदा भी इनको दिया जाता है तो किस तरह से अपनी जिम्मेदारियों को वो निभाते हैं। खैर, सरदार लतीफ़ खोसा ने PTI को ज्वाइन किया और मीडिया के नुमाइंदगान से उन्होंने गुफ्तगू की और कहा कि मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि नफ़रतों की सियासत का ख़ात्मा होगा, आइन की पासदारी करने वाला अमर हो जाता है। साथ उन्होंने कहा कि सियासत और वकालत को मैंने इबादत समझ के किया है। अब ये बड़ी अच्छी बात है इनकी कि उन्होंने इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया। तो सोचने वाले ये सोचते हैं कि जहाँ लोग और पंछी उड़कर दूसरी जानिब देखते और जा रहे हैं, वहाँ लतीफ़ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क्यों आ रहे हैं। तो ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। देखिए, लतीफ़ खोसा को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वो कहते हैं कि खुडे लाइन लगा दिया था आसिफ जरदारी ने। कुछ ऐसी आसिफ जरदारी ने यह भी माइंड किया कि ये इमरान खान के वकील हैं। फिर इमरान खान साहब जब इन पर हमला हुआ तो ये इनके घर गए और इनसे उन्होंने सारी बातचीत की। तो लग तो यही रहा था, लेकिन इसमें एक बड़ी अच्छी स्टेटमेंट, अच्छी तो नहीं, बड़ी हैरत वाली स्टेटमेंट सरदार लतीफ़ खोसा ने मीडिया नुमाइंदगान को दी है। उन्होंने कहा कि एतजाज़ एहसन भी मेरे साथ हैं। हालांकि बाकायदा तौर पर उन्होंने एतजाज़ एहसन ने अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार नहीं की, लेकिन लतीफ़ खोसा ने कहा है कि वो उनके साथ हैं, उन मुशावरत के साथ ही मैंने ये सारे काम किए हैं। जब वो दोस्तों का नाम लेते हैं तो ये कैसे हो सकता है कि एतजाज़ एहसन से मुशावरत ना करें। तो ये सारे मामलात आगे चलते हैं। खैर, लतीफ़ खोसा एक मजबूत उम्मीदवार होंगे। लाहौर में गालिबन वो इलेक्शन लड़ेंगे तो यकीनन ये कहा जा सकता है कि लाहौर की सीट जीतने में वो कामयाब हो जाएंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये एक अच्छा नाम है और इसमें एक अच्छा इंतखाब होगा कि लतीफ़ खोसा अगर पार्लियामेंट में आते हैं तो वो अपना अच्छा रोल अदा कर सकते हैं। खैर, अगली खबर शामिल करते हैं। PTI का एक वर्चुअल जलसा हुआ है। पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार ऐसा हुआ है कि डिजिटलाइज
جتنی ڈیجیٹلائزیشن ہوتی جا رہی ہے اس طرح پی ٹی آئی کے جو سب سے اسٹرانگ فیلڈ ہے، جو سب سے اسٹرانگ گراؤنڈ ہے، وہ سوشل میڈیا ہے. جیسے مثال کے طور پر فار انسٹنس آپ کہیں کہ کے پی کے میں جو اسٹرانگ گراؤنڈ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے، پنجاب میں نون لیگ کی ہے. ابھی کے حالات کے مطابق کہہ رہا ہوں، ایک میں آپ کو سمجھانے کے لیے. اور سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹرانگ ہولڈ ہے، اسٹرانگ گراؤنڈ ہے. اسی طرح جو سوشل میڈیا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹرانگ گراؤنڈ ہے. جب بھی ان پر کوئی مشکل آتی ہے یا کوئی ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں تو سوشل میڈیا کا میڈیم عمران خان نے استعمال کیا ہے. نوجوانوں کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں موجود ہے، اور سوشل میڈیا نے، اگر ہم یہ کہہ دیں کہ عمران خان کو سوشل میڈیا نے عمران خان سے وزیر اعظم عمران خان بنایا تو غلط نہیں ہوگا. تو ورچوئل جلسہ ہوا ہے، یہ جلسہ کتنا کامیاب رہا، فلاپ تھا، ہٹ تھا، کتنے لوگوں نے جلسہ دیکھا ہے، نون لیگ کے جو سوشل میڈیا ونگ کے لوگ ہیں وہ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں، آپ سے شیئر کرتے ہیں. تحریک انصاف کا ورچوئل جلسہ کتنا کامیاب رہا یا نہیں؟ میری سینس کے مطابق جلسہ کامیاب رہا ہے، کیونکہ وہ کوئی کارنر میٹنگ نہیں کر رہے، کوئی ریلی نہیں نکال سکتے، کوئی جلسہ نہیں کر سکتے پراپرلی، کوئی پارٹی کی انگیجمنٹ نہیں کر سکتے، ورکرز کنونشن نہیں کر سکتے. وہ گرفتاریاں اور معاملات آپ کے سامنے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا کو ویپن کے طور پر استعمال کیا جائے، اور یہ ایک اچھی اسٹریٹجی تھی، یہ ایک اچھا ڈیسیجن تھا. اٹ واز اے گڈ ڈیسیجن دے ہیو میڈ فار پاکستان تحریک انصاف دیٹ دے آر گونا ٹیک این ایکشن آن دس جلسہ اینڈ آل دیٹ تو یہ اس طرح سے یہ ساری چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں. تو جلسہ کامیاب رہا ان کا، ورچوئل جلسہ. اس میں بہت سارے لوگ وہ بھی شامل تھے جو انڈر گراؤنڈ ہوئے ہیں، اور انہوں نے بھی وہاں پر خطابات کیے ہیں. اس میں جیسے ہی جلسہ شروع ہوا اور ایک اور کام ہو گیا، انٹرنیٹ کی بندش ہو گئی اور یوٹیوب بند ہو گیا، باقی انٹرنیٹ بھی وہ بڑا ہی تنگ کیا، اس نے نہیں چلا. تو ظاہر ہے اب نون لیگ کے کچھ لوگ سوشل میڈیا پہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ جی کوئی انٹرنیٹ نہیں بند ہوا، کوئی کچھ نہیں ہوا، ان کا جلسہ بالکل ناکام ہوا ہے. تو یہ کہنا غلط ہے. ان کا جلسہ کامیاب رہا ہے، انہوں نے سوشل میڈیا کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا. تو آپ لوگ بھی استعمال کر لیں، آپ کے پاس بھی خود اسپیس ہے، لیکن آپ لوگ اس لیے استعمال نہیں کرتے اس میڈیم کو کہ آپ کو پتہ ہے لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں. لوگ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ نہیں ہیں. نواز شریف صاحب یہ بہتر جانتے ہیں. ڈیجیٹلائزیشن کا دور ہے، آپ بھی اس کو استعمال کریں. وہاں پر اتنے ویوز ہی نہیں آئیں گے تو وہاں تو نہیں چھپایا جا سکتا نا کہ کتنے لوگوں نے دیکھا ہے. تو پھر وہ آپ کو جواب دینا پڑے گا میڈیا میں، اس لیے آپ اس طرف نہیں جاتے. خیر، جیسے جلسہ شروع ہوا انٹرنیٹ کا آپ کو پتہ ہے ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا لنک، اور پاکستان میں انٹرنیٹ کی بندش بھی رہی. لوگوں نے وی پی این استعمال کر کے اس کی ایکسیس کو کیا. وی پی این آپ کو پتہ ہے، آپ لیپ ٹاپ میں یا موبائل فون پہ اگر وی پی این کا استعمال کرتے ہیں تو آپ ایزیلی ایکسیس آپ کر سکتے ہیں ان اپلیکیشنز پر جو نہیں ورکنگ کر رہی ہوتی. عمر سیف آئی ٹی کے منسٹر ہیں، مجھے نہیں پتا کہ یہ ان کا ڈیسیجن تھا انٹرنیٹ کی بندش یا کہیں اور سے یہ فیصلہ آیا. ابھی عمر سیف صاحب خود ہی بتا سکتے ہیں، اس وقت وہ آئی ٹی کے منسٹر ہیں. لیکن میں کیا کہوں اس پر کہ کہاں سے فیصلہ آیا یا کیوں آیا. تو ایسے ہی ہے، بس معاملات چل رہے ہیں. لیکن یہ جو بھی ہے غلط ہو رہا ہے. بحیثیت صحافی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزادی اظہار رائے کا حق ہر ایک کو ہونا چاہیے، مذہبی آزادی ہونی چاہیے، ہر ایک کو ایک بات کہنے کا حق حاصل ہونا چاہیے. وہ بات کہے، آپ اسے ڈس ایگری کریں، آپ کاؤنٹر اٹیک کریں، آپ اسے ڈس ایگری کریں، آپ کوئی اور اسٹریٹجی بنائیں. لیکن یہ میک اور بریک کی جو سچویشن بنی ہے پاکستان میں، یہ نہیں ہونی چاہیے. ان کو بھی بالکل آزادی ہونی چاہیے، اپنی بات کریں، آپ اس کو ڈس آن کریں، اسے ڈس ایگری کریں، آپ اپنے کاؤنٹر آرگیومنٹ دیں، عوام فیصلہ کرے کہ کس کی بات ٹھیک ہے، کس کی بات میں زیادہ وزن ہے، کس کے جملے میں زیادہ حجم برقرار ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھنا ہوں گی. خیر، جلسے میں جو ان کے نظم شیراز، رؤف حسن، تیمور جھگڑا، کنور شوزیب، حافظ فرحت عباس، مزمل اسلم، شہباز گل، زلفی بخاری، زرتاج گل، مونس الہی، علی محمد خان، فردوس شمیم نقوی اور قاسم سوری، اعظم سواتری اور حماد اظہر نے جلسے میں خطاب کیا. اور اس کا جو دورانیہ رہا وہ 4 گھنٹے 53 منٹ تک تھا. تلاوت سے جلسے کا آغاز ہوا اور قومی ترانے سے جلسے کا اختتام ہوا ہے. اور نون لیگ نے تو کہا ہے کہ یہ فلاپ جلسہ تھا، جو کہ فلاپ نہیں تھا، جلسہ ایک اچھا تھا. اور اس میں یوٹیوب پر 82,500 لوگوں نے یہ جلسہ دیکھا اب تک، جو میرے پاس اعداد و شمار ہے. ٹویٹر کی بات کریں تو 40,000 سے زائد لوگوں نے اس جلسے کو دیکھا ہے، اور 14,96,000 لوگوں نے یہ جلسہ لائیو دیکھا ہے. تو یہ ایک بڑا اچھا ریشو ہے. اگر آپ کہیں کہ 1 لاکھ بندے نے جلسہ دیکھا تو یہ کم ریشو نہیں ہے کہ 1 لاکھ بندے تک ان کا میسج پہنچ رہا ہے. تو 14,96,000 لوگوں نے یہ جلسہ دیکھا ہے.
تو اس کا مطلب ہے کہ جلسہ تو کامیاب رہا ہے. تو خیر ہر ایک کے پاس، سیاسی پارٹی کے پاس یہ میڈیم ہے کہ وہ اس کا استعمال کریں، اور ہر ایک کو استعمال کرنے کی آزادی بھی ہونی چاہیے، اور وہ بالکل اس کو کریں. خیر اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. کامران ارشد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.